26वीं आईनी तरमीम हुई, ये क्या हुआ कि इंसदाद दहशत गर्दी का एक्ट दोबारा उन्होंने तरमीम कर दी? आपका सवाल बड़ा वैलिड किस्म का सवाल है। ये तो हुक्मरानों का फ़र्ज़ होता है। सबसे पहले आइन की हिफाजत की ज़िम्मेदारी हुक्मरान पे होती है जी। और कोई ऐसा नहीं हुआ कि 26वीं आइनी तरमीम उन्होंने जबरन मनवाई या हमने जबरन मनवाई। 1 महीना मुज़ाकरात हुए और उनकी तरफ से जो ड्राफ्ट दिया गया था वो 56 क्लाज़ेस पर मुश्तमिल था। मुज़ाकरात के नतीजे में वो 22 क्लाज़ेस पे आ गया। तो सब चीज़ों से वो ख़ुद विड्रा होते रहे और उनको वापस लेने पर आमादा होते रहे। फिर बाद में जब उनका ड्राफ्ट मुकम्मल हो गया और पेश करने पे की नौबत आई तो हमने फिर 5 क्लासेस की उसमें अमेंडमेंट डलवाई। फिर 27 क्लासेस का वो ड्राफ्ट बन गया और वो पास हो गया जी। तो पहले सेनेट से पास हुआ, फिर उसके बाद कौमी असम्बली से पास हुआ। अब कुछ चीज़ों की होती हैं अखलाक़ी पहलू भी होती हैं। कुछ ये कि मौका महल के लिहाज से हर चीज़ का अपना एक तासुर होता है। जब हमने आइन के आर्टिकल 8 जिसका बुनियादी इंसानी हुकूक से ताल्लुक़ है उसको सिरे से एजेंडे से निकाल दिया और पूरे ड्राफ्ट से उसको विड्रॉ कराया, तो उसके बाद फिर ये कानून लाना कि फ़ौज को इख्तियार होगा कि वो शक की बुनियाद पर किसी को भी हिरासत में ले सकेगा, 90 दिन तक उनको अपनी हिरासत में रख सकेगा, उस पर मज़ीद इजाफे के लिए भी गुंजाइश रख दी गई है। तो क्या उनको ये शऊर नहीं है कि उन्होंने ख़ुद आइन के आर्टिकल 8 जो उन्होंने ड्राफ्ट से विड्रा किया ये दोबारा उसकी बहाली है, यानी इंसानी हुकूक की नफ़ी है। और मुझे हैरत इस बात पर है कि ये लोग कैसे अवाम के नुमाइंदे हैं। फिर तो हमारा दावा सही है ना कि वो एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं और अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। और जिस इलेक्शन के नताइज पर हमारी राय है उनका किरदार भी उसी पे शहादत दे रहा है। और वो लोग जो हैं तो अवाम के इंसानी हुकूक की परवाह नहीं कर रहे, बस सिर्फ एक ताकतवर को मज़ीद ताकतवर बनाना और मुल्क के निज़ाम पर उनकी गिरफ्त को मजबूत करना। सो मुल्क में अगर जमहूरियत कमज़ोर है तो यही मिसालें माजी में रही हैं कि सियासतदानों ने कंप्रोमाइज़ किया है जी। तो असम्बलियाँ बनाई जाती हैं, मैनेज की जाती हैं, इलेक्शन के नताइज मैनेज किए जाते हैं, जिसके नतीजे में फिर ऐसे लोगों को हुकूमत हवाले कर दी जाती है कि फिर ये खिदमत उनसे लेनी पड़ती हैं जी। अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी को ऐवान सदर अता करेगा, अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी को एक सूबे की हुकूमत और असम्बली अता करेगी, अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी को मुल्क को प्राइम मिनिस्टर बनाएगा, तो फिर उन्होंने ये खिदमत ही के लिए इस तरह चुनते हैं ना। तो वो खिदमत उनसे ली गई हैं और मेरे ख्याल में ये आवाम की तौहीन है, ये आइन की तौहीन है, ये जमहूरियत की तौहीन है, ये पार्लियामेंट की तौहीन है। और किसी लिहाज से भी उन्होंने इसका लिहाज नहीं रखा। तो इस पर इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब मैं वापस जाऊंगा तो इंशाअल्लाह इस पर दोबारा बात करेंगे हम, और बड़े दलेर के साथ बात करेंगे। और इस तरह मनमानी तो मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है कि जमहूरियत में आप जमहूरियत को बिल्कुल ज़मीन बोस कर दें और ताकतवर क़ुव्वतों को गैर जमहूरी किस्म के इख्तियारात आप उनके हवाले कर दें। बाकी ये है कि अब यही चीज़ें होती हैं कि तासुर ये होता है कि जैसे हम कोई फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं या ताकतवर फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। मैं एक महफूज पाकिस्तान के लिए एक मज़बूत फ़ौज का कायल हूँ, लेकिन फ़ौज के अपने दायरे होते हैं। फ़ौज के 2010 के बाद से जो हम उनके इख्तियारात पे इख्तियारात दिए चले जा रहे हैं,
وہ دہشت گردی کا خاتمہ ہے، اور دہشت گردی کے خاتمے میں آج آپ دیکھیں کہ مسلح لوگ جو ہیں انہوں نے 2 صوبوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ کہاں کھڑے ہیں جی۔ اچھا مولانا صاحب، کوئی نئی ترمیم آنے کا ابھی چانس ہے ان ترمیم کے بعد؟ بظاہر تو نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ بظاہر اچھا، یہ جو مسلح افواج کے جو تینوں چیف تھے، ان کی جو 5 سال مدت ملازمت کی گئی ہے، تو کیا آپ کو اس ترمیم سے پہلے اعتماد میں لیا گیا تھا؟ کیا آپ اس کے حق میں تھے، یا کیا اس پہ کیا کہیں گے؟ حضرت صرف یہ نہیں کہ انہوں نے کسی کو اعتماد میں لیا، حکمران جماعت کے اراکین کی پرائیویٹ ممبر کے طور پر جو انہوں نے وہاں پر اسمبلی میں بل آلریڈی پیش کیے ہوئے ہیں، دونوں ایوانوں میں ابھی تک پینڈنگ ہیں۔ اپنے ہی یعنی حکمران جماعت کے اراکین کی پیش کی ہوئے بل جو پرائیویٹ بل ہیں، ان پر تو قانون سازی ابھی تک نہیں ہوئی، وہ آج بھی پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، اور حکومت جو ہے اس کے اوپر بل لائی، اور کوئی ایجنڈے پہ نہیں تھا، کسی کو خبر نہیں تھی کہ آج، بس یہ تھا کہ بل لائے جا رہے ہیں، کیا لائے جا رہے ہیں کچھ پتہ نہیں تھا جی، وہ بھی اسی روز، اس سے پہلے کوئی خبر نہیں تھی۔ تو بغیر ایجنڈے کے اراکین کو بھی پتہ نہیں، میرے خیال میں تو پرائم منسٹر کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ آج کیا پاس ہو رہا ہے، بس لا کر پاس کر دی گئی، اور خوش ہیں کہ ہم نے اسمبلی سے بڑے اچھے بل پاس کر دیے۔ انہوں نے آئین کی توہین کی ہے، انہوں نے بالکل پارلیمنٹ کی توہین کی ہے، انہوں نے جمہوریت کی توہین کی ہے، اور کم از کم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کو تو جمہوریت کی بات کرنے کا اب کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ تو کیا یہ حکومت 5 سال پورے کر جائے گی؟ ان کو ایک دن بھی پورا کرنے کا حق نہیں ہے جی، جو 5 دن کے لیے لائی ہے تو 5 سال بھی پوری کرا سکتی ہے۔ تو بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے ابھی بڑی خبریں چل رہی ہیں کہ ان کی ڈیل ہو چکی ہے، تو کیا اس بات میں کوئی صداقت ہے کہ ان کی ڈیل ہوئی میں ہے؟ ایسی بات پہ تبصرہ اس لیے نہیں کر سکتا کہ جب تک میرے پاس کوئی چیز براہ راست نہیں آئے گی تو میں ذمہ دار آدمی ہوں، میں اس طرح سنی باتوں پر تبصرہ نہیں کر سکتا۔ آخری فیڈ بیک دے دیں کہ کیا سمجھتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کب تک باہر آ جائیں گے؟ دیکھیے، اس وقت تک تو کوئی ایسی بظاہر صورتحال نہیں ہے، لیکن ملک کی سیاست ہے، اس میں حالات بدل بھی سکتے ہیں اور ایک لخت بھی بدل سکتے ہیں، تو اس پر بھی کوئی زیادہ واضح بات نہیں کی جا سکتی۔ تو جو مظاہرہ انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے مظاہرے کا پی ٹی آئی کی طرف سے، آپ کیا اس کی حمایت کریں گے، یا کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں؟ چونکہ آپ ان کے ساتھ ہم تو سمجھتے ہیں کہ مظاہرے، جلسے، جلوس کا ان کو حق ہے، جمہوری حق ہے، اور اگر وہ کرتے ہیں تو انہیں کرنے دیے جائیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ مولانا صاحب، ایک یہ بات ہے، ایک تو سیاسی کلچر جو بن چکا ہے، گالی گلوچ آپ نے تقریر میں بھی ذکر کیا، ہم کس نیچ پر چلے گئے ہیں؟ اب یہ کیسے ختم ہوگا؟ دوسری یہ بات ہے کہ اس ساری لڑائی میں مسئلہ کشمیر، آپ کشمیر کمیٹی کے ممبر بھی رہے ہیں، وہ بھی پس پش چلا گیا، کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیے، اب تو کشمیریوں نے خود ہی کچھ کرنا ہے۔ جس طرح مقبوضہ کشمیر میں ابھی تازہ الیکشن ہوئے، اور جو مودی کا ایجنڈا تھا اس کو جس طرح وہاں کے عوام نے، کشمیریوں نے مسترد کیا ہے، میرے خیال میں یہ تاریخ کا بڑا انوکھا واقعہ ہے، اور بڑی خودداری کا مظاہرہ کیا ہے ان لوگوں نے، ہرچند کہ ہم وہاں کے الیکشن تسلیم نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود عوام کی ایک رائے تو وہاں آئی، اور جو ان کا منصوبہ تھا کہ ڈیموگرافی ہی چینج کر دی جائے، اس تمام تر انتظامات و اہتمامات کے باوجود وہاں کے عوام نے اس پالیسی کا ساتھ نہیں دیا ہے، اور پھر جو موجودہ